दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ब्रूस ली की मौत कैसे हुई? मार्शल आर्ट का बादशाह कहे जाने वाला ब्रूस ली के साथ आखिर क्या हुआ? क्या ब्रूस ली को उनके गुरु ने मारा, या फिर ब्रूस ली को उनकी वाइफ ने मारा था, या फिर चाइना के गुंडों ने ब्रूस ली को मौत की नींद सुलाया, या फिर हकीकत कुछ और है? चलिए जानते हैं इस वीडियो में। लिब्रा इन्फो की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। तो नए आने वाले तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। दोस्तों, ब्रूस ली एक ऐसे मार्शल आर्टिस्ट थे जिनकी रफ्तार को पकड़ना हवा के बस की भी बात नहीं थी। दोस्तों, ब्रूस ली का नाम जितना ज़्यादा मशहूर है, उनकी मौत से जुड़ी बातें भी उतनी ही ज़्यादा हैरानकुन हैं, जिनके बारे में जानने के बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे। जैसा कि हम सब जानते हैं कि ब्रूस ली बहुत ही बड़े मार्शल आर्टिस्ट थे। ये इतने ज़्यादा तेज़ थे कि कैमरा भी इनकी रफ्तार को पकड़ नहीं पाता था और इनकी वीडियोस को स्लो मोशन करके देखना पड़ता था। ब्रूस ली रोज़ाना 5000 से ज़्यादा पंच मारकर अपने मार्शल आर्ट्स का आगाज़ करते थे। 1962 में ब्रूस ली ने एक फाइट के दौरान अपने दुश्मन को 11 सेकंड में 15 मुक्के और एक लात मारकर ढेर कर दिया था। ब्रूस ली इतने ज़्यादा तेज़ थे कि वो एक वक्त में ही 4 काम कर लेते थे। वैसे तो दुनिया में ब्रूस ली के लाखों करोड़ों फैंस मौजूद हैं, मगर ये बात से कम लोग ही वाकिफ़ होंगे कि ब्रूस ली को हारना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। और कहा जाता है कि ब्रूस ली अपनी ज़िंदगी में कभी भी किसी से नहीं हारे थे और उन्होंने हमेशा हर मैदान में जीत को ही गले लगाया था। दोस्तों, ब्रूस ली की पैदाइश 27 नवंबर 1940 में सैन फ्रांसिस्को के चाइना टाउन में मौजूद एक चाइनीज़ हॉस्पिटल में हुई। ब्रूस ली के वालिद ली हुई चुन एक सिंगर और एक्टर के तौर पर काम करते थे, जिसकी वजह से ब्रूस ली की परवरिश बड़े ही अच्छे तरीके से हुई। और अगर हम इनकी मार्शल आर्ट्स में दिलचस्पी की बात करें तो दोस्तों, बचपन में ब्रूस ली काफ़ी सीधे साधे हुआ करते थे, जिसकी वजह से स्कूल के लड़के इन्हें रोज़ तंग करते और मारते भी थे, जिसकी वजह से ब्रूस ली की मां से इनकी ये हालत देखी नहीं जाती थी। और एक दिन उनकी मां ने उन्हें समझाया कि बेटा, इंसान जितना झुकता है दुनिया उसे उतना ही झुकाती है, और इसलिए ब्रूस ली को मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग के लिए भेज दिया गया। ब्रूस ली ने इप मैन से मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग ली, जो कि मार्शल आर्ट के बहुत बड़े और जाने माने ट्रेनर थे। ब्रूस ली का मार्शल आर्ट में बहुत दिल लगने लगा और अब बस मार्शल आर्ट ही उनकी दुनिया बन चुकी थी। सिर्फ इतना ही नहीं, जहां पहले ब्रूस ली रोकर घर आते थे, वहां अब लड़कों को धोकर घर आने लगे। यही नहीं, बल्कि ये इतना ज़्यादा झगड़ा करते थे कि एक बार इनके घर पर पुलिस भी आ गई, जिसकी वजह से ब्रूस ली के वालिद बहुत परेशान रहते थे, मगर मजबूरन ब्रूस ली को अमेरिका भेजना पड़ा। जब ब्रूस ली अमेरिका आए तो उनकी उम्र 18 साल थी। ब्रूस ली ने अमेरिका आने के बावजूद भी मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग नहीं छोड़ी और रोज़ अपनी ट्रेनिंग पूरी करते थे। साल 1961 में यूनिवर्सिटी ऑफ वाशिंगटन में एडमिशन करवाने के बाद ब्रूस ली के पास यूनिवर्सिटी की फ़ीस देने के लिए ज़्यादा पैसे नहीं थे, और इसलिए उन्होंने पार्क में लोगों को मार्शल आर्ट सिखाना शुरू कर दिया। ब्रूस ली आहिस्ता आहिस्ता बहुत मशहूर होने लगे और इनकी यूनिवर्सिटी के बच्चे भी इनके पास मार्शल आर्ट सीखने के लिए आने लगे। और इसी दौरान इनकी मुलाकात लिंडा एमोरी से हुई। थोड़े अरसे तक दोस्ती करने के बाद ब्रूस ली को समझ आ गई कि लिंडा ही उनके ख्वाबों की रानी है, जिसके बाद अगस्त 1964 में ब्रूस ली ने लिंडा से शादी कर ली और ब्रूस ली और लिंडा के 2 बच्चे हुए। और शादी के बाद ब्रूस ली फिल्मों के कुछ सीन्स के लिए मार्शल आर्ट सिखाने लगे थे, और फिर साल 1969 में उन्होंने लॉस एंजल्स में चाइना टाउन में मार्शल आर्ट सिखाने के लिए ट्रेनिंग सेंटर खोला, जहां वो बड़े बड़े एक्टर्स को मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग दिया करते थे। लेकिन दोस्तों, मार्शल आर्ट से लेकर फिल्मी सितारे तक का सफ़र अभी तय नहीं हुआ था, क्योंकि जब ब्रूस ली ने फिल्मी सितारों को मार्शल आर्ट सिखाना शुरू किया तो उससे पहले चैक मैन इस काम में लगे हुए थे।
اور زیادہ تر فلمی ستارے انہی سے مارشل آرٹ سیکھنے آتے تھے۔ بروس لی نے جب اپنا خود کا اسکول کھولا تو چیک مین نے انہیں فائٹ کے لیے چیلنج کیا، اور ان دونوں کے بیچ لڑائی کے دوران بروس لی نے چیک مین کو تقریباً 1.5 منٹ میں ہرا دیا، اور یہیں سے بروس لی کا نام مارشل آرٹ کی دنیا میں چھا گیا۔ جس کے بعد بروس لی نے ماردو نام کی فلم میں ہیلپنگ ایکٹر کے طور پر کام کیا۔ بروس لی لگاتار بہت ساری فلموں کے لیے کام کر رہے تھے، لیکن سائیڈ کریکٹر ہونے کے ناطے بروس لی کا نام ایکٹنگ کی دنیا میں ابھی تک اتنا زیادہ مشہور نہیں ہوا تھا۔ اور پھر سال 1971 میں ان کی پہلی بڑی فلم آئی جس کا نام تھا دی بگ باس۔ یہ چائنیز مووی تھی جس میں بروس لی نے لیڈ رول کیا تھا۔ یہ پہلی مووی تھی جس میں بروس لی نے بہترین ایکٹنگ کی، اور اس مووی سے بروس لی کا نام پوری دنیا میں مشہور ہو گیا، جس میں دیکھتے ہی دیکھتے مارشل آرٹ سے ایکٹر بننے کا سفر طے ہو گیا، اور پھر ان کی بڑی بڑی فلمیں ریلیز ہوتی چلی گئیں اور لوگ انہیں اپنا سپر سٹار مانتے چلے گئے۔ ان کی لاجواب ایکٹنگ اور فائٹنگ سکلز کو دیکھ کر اچھوں کے پسینے چھوٹ جاتے تھے۔ ویسے آپ کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ بروس لی ایک اچھے ایکٹر اور مارشل آرٹسٹ ہی نہیں تھے، بلکہ وہ شاندار آرٹسٹ اور پوئٹ بھی تھے، اور انہیں کتابیں لکھنے اور پڑھنے کا بہت زیادہ شوق تھا، جس کی بنا پر انہوں نے آگے چل کر رائٹنگ بھی کی۔ اب دوستو، ظاہر سی بات ہے کہ اتنی زیادہ کامیابیوں کے بعد کسی انسان کی زندگی میں افواہیں نہ آئیں، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اور اسی طرح کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ بلندیوں پر پہنچنے کے بعد انہیں نشیلی دوائیں کھانے کا شوق پیدا ہو گیا تھا، اور وہ اپنے آپ کو مارشل آرٹ کا نمبر 1 گرو بنانے کے شوق میں حد سے زیادہ پریکٹس کرنے لگے، جس کی وجہ سے وہ نشیلی دوائیں کھاتے اور اپنے جسم کو آرام کیے بنا لگاتار پریکٹس کرتے رہتے۔ بروس لی چاہتے تھے کہ وہ مارشل آرٹ میں اتنے زیادہ ایکسپرٹ ہو جائیں کہ آنے والے ہزاروں سالوں تک کوئی بھی ان کی طرح کا نہ ہو پائے، اور ان کی اسی سوچ نے انہیں اندر سے کھوکھلا کرنا شروع کر دیا تھا، کیونکہ بنا آرام کیے دوائیوں کا استعمال کر کے پریکٹس کرنے کی وجہ سے ان کے دماغ کی نسیں کمزور پڑ گئیں۔ اس لیے بروس لی کو لگاتار سر درد رہنے لگی۔ حالت یہ ہو گئی کہ ان کے دماغ میں سوجن پیدا ہونے لگی، تو جب کبھی ان کے دماغ میں سوجن پیدا ہوتی تو یہ دوائیاں کھا لیتے، اور ان دوائیوں کی وجہ سے دماغ کی سوجن اور سانس لینے میں ہونے والی پریشانی کم ہو جاتی۔ اور ایسا بھی کئی بار ہوا کہ بروس لی شوٹنگ کے دوران بے ہوش ہو جاتے تھے، لیکن سب کچھ ہونے کے باوجود بھی انہوں نے پریکٹس کرنی نہیں چھوڑی، اور ان کا دماغ ہر وقت دنیا کا بہترین مارشل آرٹ بننے کے خیال میں لگا رہتا۔ 20 جولائی 1973 کو ہانگ کانگ میں دوپہر 4 بجے بروس لی اگلی فلم کی میٹنگ کر رہے تھے۔ بروس لی کو اچانک بہت زیادہ سر درد شروع ہوا، جس کے بعد بروس لی نے اپنے دوستوں سے سر درد کے لیے دوا مانگی۔ بروس لی نے جو دوا استعمال کی تھی وہ ایسپرین تھی۔ دوا لینے کے بعد بروس لی اپنے کمرے میں آرام کرنے کے لیے چلے گئے، اور رات کو جب وہ ڈنر کے لیے نہیں اٹھے تو ان کے دوست بروس لی کا دروازہ کھلوانے کے لیے گئے، لیکن بروس لی کا دروازہ اندر سے بند تھا۔ جب ان کے دوست دروازہ توڑ کر اندر گئے تو بروس لی بے ہوش پڑے تھے، جسے دیکھ کر بروس لی کے دوست ڈر گئے اور فوراً ڈاکٹر کو بلایا گیا۔ ڈاکٹر نے دیکھتے ہی کہا کہ بروس لی ہمیشہ کے لیے سو گئے ہیں۔ چٹانوں کو توڑ دینے کی ہمت رکھنے والے بروس لی 32 سال کی چھوٹی سی عمر میں اس دنیا سے کوچ کر گئے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق بروس لی نے جو دوا لی تھی وہی ری ایکشن کر گئی، جس کی وجہ سے ان کے دماغ میں سوجن بڑھنے لگی اور وہ موت کی نیند سو گئے۔ بروس لی کی موت کی خبر سن کر ساری دنیا کے ہوش اڑ گئے، اور کوئی بھی اس خبر کو سچ ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا۔ کہا تو یہ بھی جاتا ہے کہ بروس لی کی موت کے پیچھے کوئی اور وجہ ہے، یا کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ بروس لی کی بیوی لنڈا انہیں وقفے سے زہر دے رہی تھی، اور اسی زہر کی وجہ سے بروس لی کا یہ حال ہو گیا۔ جبکہ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ بروس لی کی اتنی زیادہ کامیابی کے بعد
चाइना पागल हो गया था और उनसे ब्रूस ली की ये कामयाबी देखी नहीं गई और उन्होंने ब्रूस ली को खुफिया तरीके से मारा है। और कुछ लोगों का ये भी कहना है कि ब्रूस ली को उसके गुरु ने मारा है और कुछ लोगों का ये भी कहना है कि ब्रूस ली को चाइना के गुंडों ने मारा है। लेकिन सच क्या है, इससे हर कोई अनजान है और ब्रूस ली की मौत के पीछे आखिर किसका हाथ था, ये अभी तक कोई भी नहीं जान सका। तो जी हाँ दोस्तों, ये तो थी आज की वीडियो। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मुलाकात होगी इंशाल्लाह नई वीडियो में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और अपना रखिएगा बहुत सा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।